अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। आप तक खबर पहुँच गई होगी कि अहमद शाह का छोटा भाई उमर शाह जो है वो इंतकाल कर गया है। अहमद शाह के बारे में मेरा ख़्याल है हर पाकिस्तानी जानता होगा, बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी उसके बड़े मद्दाह थे। आपको याद ही होगा कि अहमद शाह जो है वो अभी सिर्फ 5 साल का बच्चा था जब उसका एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो गया था, जिसमें उसने एक अल्फाज बोले थे, पीछे देखो पीछे देखो। और वो पीछे देखो के अल्फाज इतने मासूमाना अंदाज में उसने जो है वो कहे थे, और वो पठान बच्चा था और उसकी खूबसूरती, पठान बच्चे वैसे ही बड़े खूबसूरत होते हैं, कि उसके बाद वो पूरी दुनिया के लिए सेंसेशन बन गया था। हर तरफ उसकी फ़ैन फॉलोइंग बढ़ गई थी। रातों रात वो एक चाइल्ड स्टार बन गया था। रातों रात उसे तमाम टीवी चैनल्स ने इंटरव्यूज़ के लिए बुलाया था। फिर उसके बाद पता चला था कि उसके जो बाकी दीगर भाई हैं वो भी उतने ही क्यूट, उतने ही प्यारे हैं। और फिर अहमद शाह का छोटा भाई उमर शाह जो है वो और भी ज़्यादा क्यूट। और फिर वो बच्चा जो है उसने जितने भी साल इस दुनिया में गुजारे हैं, बहुत छोटा बच्चा अपनी मासूमियत से, अपनी मुस्कुराहट से लोगों को हंसाता रहा, उनको एंटरटेन करता रहा। अनफॉर्चुनेटली लोगों ने उसको भी नहीं बख्शा, उसको भी बड़ा ट्रोल किया, उसके ऊपर भी बड़े गलत और गलीज़ किस्म के इल्ज़ामात लगाए। वो क्या थे वो भी मैं आपको आज के वीडियो में बताऊंगी। आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि उसकी जो कॉज ऑफ डेथ है, जो रीज़न है, रूट कॉज है, वो भी सामने आ गई है। उसके पेरेंट्स ने भी बयान दे दिया है, बता दिया है कि बच्चे की डेथ हुई कैसे है। और जितनी भी डिटेल्स अब तक मेरे पास होंगी वो सारी की सारी आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज सुबह जब मैं उठी तो मैं क्या देखती हूँ कि सोशल मीडिया जो स्टार है अहमद शाह, उसका जो भाई है उमर शाह, उसका इंतकाल हो गया है। पहले मुझे लगा ये प्रैंक है, मुझे लगा ये कोई फेक न्यूज़ है, एक छोटा सा बच्चा, मतलब मौत तो बरहक है, लेकिन ऐसा लगता नहीं था कि इतना एक्टिव बच्चा, इतना प्यारा बच्चा बिना किसी बीमारी के अचानक से कैसे दुनिया से जा सकता है। और फिर उसके बाद मैंने वसीम बदामी जो हैं, उनका एक प्रोग्राम आता था रमज़ान ट्रांसमिशन में, उसके अंदर ये बच्चा जो है अपने भाइयों के साथ शिरकत किया करता था। तो मुझे वहाँ से जब मैंने पोस्ट देखी वसीम बदामी की तो मुझे यकीन आया कि शायद ये ख़बर सच्ची है। फिर मैंने इसके ऊपर थोड़ी रिसर्च की कि क्या वाकई ये सच्ची बात है या झूठी बात है, लेकिन फाइनली तब तक तो ख़बर सब तक पहुँच गई थी। वसीम बदामी ने भी सोशल मीडिया के ऊपर आकर जनाब एक पोस्ट लगाई और उसमें उन्होंने इजहार अफसोस करते हुए लिखा कि अचानक से मौत हुई है उमर की, जिसकी वजह से हर इंसान जो है वो परेशान भी है, हैरान भी है, शशदर भी है। उसको समझ नहीं आ रहा कि एक छोटे से बच्चे की जो बिल्कुल सेहतमंद था, कोई बीमारी नहीं थी, तो फिर उसकी डेथ हुई कैसे है, रूट ऑफ कॉज क्या है। तो आपको मैं सारी चीज़ें जो है वो वन बाय वन बताती हूँ। अहमद शाह जो है उसका छोटा भाई उमर शाह, इनका जो ताल्लुक़ है वो डेरा इस्माइल ख़ान है और वहाँ पर इनका जो इंतकाल है वो हुआ है। इनके इंतकाल के ऊपर जो इनके मद्दाह हैं वो इंतहाई, जैसे कि मैंने बताया, कि अफसरदा भी हैं, और अहले खाना जो हैं वो अभी तक शौक में हैं। उनको समझ नहीं आ रहा कि उनके बच्चे के साथ हुआ क्या है। भाई के इंतकाल की खबर जो है वो अहमद शाह ने इंस्टाग्राम के ऊपर सबसे पहले आकर शेयर की थी, जिसमें उसने ये बताया, उसने ये लिखा कि हमारे ख़ानदान का नन्हा चमकता सितारा उमर शाह अल्लाह के हजूर वापस लौट गया है। अहमद शाह जो है वो अपने भाइयों के हमरा, आप लोगों ने देखा कि सोशल मीडिया पे बहुत हिट था। अपने भाइयों के हमरा वो डिफरेंट मॉर्निंग शोज़ में शिरकत करता रहता था और गेम शोज़ में भी वो शरीक होता था, जहां उसकी मासूम बातें और मुस्कुराहटें जो हैं वो नाजरीन को बेहद पसंद आती थी। अब उसकी डेथ हो गई है तो मैं कुछ कंट्रोवर्सीज़ भी उसके साथ अटैच थी, उनका जिक्र शायद नहीं करना चाहती थी। लेकिन बात यह है कि हमारे लोग जो हैं जब ट्रोल करने पे आते हैं तो वो किसी का कैरेक्टर या उसकी एज नहीं देखते, वो बस उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं। आपको याद होगा कि ये अहमद शाह जो है का भाई उमर शाह जो है, ये भी बहुत छोटा बच्चा, बहुत छोटा बच्चा, जिसको अभी कुछ पता नहीं है कि सही बात क्या है, क्या गलत बात है। आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि वो एक नन्ना शराजी नाम का एक बच्चा है जो गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखता है। उसकी एक छोटी सी बहन जो हमेशा स्कार्फ पहन के रखती थी, उसको भी बुलाया था, इनवाइट किया था वसीम बदामी ने अपने शो में। उस शो के अंदर ये जो बच्चा है, ये उस बच्ची के काफ़ी करीब नज़र आता था, उसके साथ ही बैठता था, उसी के साथ बातें करता था, अक्सर कह भी देता था कि मैं उसी के साथ बैठूंगा। उस चीज़ को लोगों ने इतना स्कैंडलाइज़ किया, उस बच्चे को बेइंतहा ट्रोलिंग का सामना रहा। यहाँ तक कि अगली बार उस फैमिली ने, जो गिलगित बल्तिस्तान की थी, उन्होंने अगली बार शो में आने से, शिरकत करने से इनकार कर दिया था, सिर्फ लोगों की ट्रोलिंग की वजह से। क्योंकि लोग जो हैं वो नहीं देखते कि एक छोटा मासूम प्यारा बच्चा, क्योंकि क्लासरूम में भी आपने देखा होगा कि छोटे बच्चे जो हैं वो आपस में जोड़ियाँ बना लेते हैं। जोड़ियाँ इन द सेंस कि वो कोई उनके अफेयर नहीं होता, मतलब उनको जो बच्चा पसंद आता है वो ये नहीं देखते उसका जेंडर कि वो बच्ची है या वो बच्चा है। लेकिन लोग ऐसे क्रिटिसाइज़ करते रहे हैं इस बच्चे को कि आपको याद होगा कि ये जो गिलगित बल्तिस्तान की फैमिली थी, इन्होंने बीच में शो छोड़ दिया था। उन्होंने कहा था हमने और एपिसोड्स नहीं रिकॉर्ड करवाने।
وسیم بادامی جو ہے انہوں نے اپنے ایک ویڈیو کے اندر آ کر اب فائنلی عمر شاہ کی اچانک موت کی وجہ بتاتے ہوئے یہ کہا کہ ARY ڈیجیٹل کی رمضان ٹرانسمیشن کی جان عمر کا آج صبح فجر کے وقت انتقال ہو گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر کے مطابق، یعنی ڈاکٹر نے جو روٹ کاز بتائی ہے کہ اچانک سے بچے کی ڈیتھ کیسے ہو گئی، ہوا یہ بچے کو اچانک سے وامٹ ہوئی ہے اور اس کے بعد اس کو اسپتال لے کے جایا گیا۔ اسپتال جانے کے بعد اس کے سارے ضروری ٹیسٹ ہوئے اور اس کے بعد جو فائنل ڈائگنوز کیا ڈاکٹر نے، اس نے یہ کہا کہ جو اس کو وامٹ ہوئی ہے وہ وامٹ اس کے پھیپھڑوں میں چلی گئی، جس کی وجہ سے اس کو آکسیجن آنا بند ہو گئی اور آکسیجن کا نظام متاثر ہونے کی وجہ سے دل اور خون کی جو شریانیں ہیں ان کا نظام جو ہے وہ رک گیا، یعنی کہ اس کو کارڈیو ویسکولر اریسٹ ہوا، اس کے باعث اس کا انتقال ہوا۔ آئی ڈونٹ نو کہ اس والے کیس میں اس کو CPR دیا جا سکتا تھا یا نہیں دیا جا سکتا تھا۔ انفارچونیٹلی ہمارے معاشرے میں اتنا بڑھ گیا ہے کہ یہ تو ایک چھوٹا سا معصوم سا بچہ تھا، یعنی اگر کسی کو کارڈیک اریسٹ ہوتا ہے، کارڈیو ویسکولر اریسٹ آتا ہے تو مجھے نہیں پتا کہ لوگوں کو CPR کرنا آتا بھی ہے یا نہیں آتا۔ بہرحال وسیم بادامی نے جب اپنی یہ پوسٹ لگائی تو اس میں انہوں نے ویڈیو کے اندر عوام سے مرحومین کے لیے اور ان کے اہل خانہ کے لیے جو ہے وہ دعا کی اپیل بھی کی ہے۔ ظاہری بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر عطا فرمائے۔ عمر شاہ کا جو انتقال ہے اس کی خبر کے اوپر شوبز سے وابستہ جو شخصیات ہیں انہوں نے گہرے دکھ کا، رنج کا، افسوس کا اظہار کیا، اور میزبان اور اداکار فہد مصطفیٰ جو ہیں وہ بھی پیچھے نہیں رہے۔ انہوں نے بھی انسٹاگرام میں سٹوری میں عمر شاہ کے انتقال کے اوپر صدمے، دکھ اور غم کا اظہار جو ہے وہ کیا۔ انہوں نے لکھا کہ جناب ہمارا عمر چلا گیا، اسپیچ لیس، اور بروکن ہارٹ کا ایموجی جو ہے وہ انہوں نے شیئر کیا۔ ARY ڈیجیٹل نیٹ ورک کے CEO جرجیت سیجا جو ہیں انہوں نے بھی عمر شاہ کے ہمراہ اپنی ایک تصویر شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ ان کے اچانک انتقال کے اوپر انتہائی افسوس اور صدمے میں ہوں۔ اور معروف ولاگر محمد شیراز نے بھی، جو وہ بچہ ہے جو گلگت بلتستان کی فیملی کا بچہ ہے، اس نے بھی اپنے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے لکھا کہ کچھ دوست خاندان کی طرح ہوتے ہیں اور آپ کو انہیں کھونے پر ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے آپ نے اپنا ایک حصہ کھو دیا ہو، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ اتنا لائیولی بچہ، اتنا پیارا بچہ، اتنا معصوم بچہ کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اور یہاں سے ہمیں احساس ہوتا ہے کہ زندگی کی جو سانسیں ادھار لے کر ہم آئے ہوئے ہیں، ہم کتنا کرتے پھرتے ہیں، ہم کتنی پلاننگز کرتے ہیں کہ آئندہ آنے والے سال میں ہم یہ کریں گے، وہ کریں گے، ہمیں آنے والے لمحے اور پل تک کا پتہ نہیں ہوتا۔ یہاں پر آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ احمد شاہ اور عمر شاہ ان دونوں کی آئی سائٹس ویک تھیں، اور لاسٹ ایئر جو ہے ان میں سے ایک بھائی پتہ نہیں عمر یا احمد کی جو ہے وہ آئی سرجری بھی ہوئی تھی۔ اور احمد شاہ کی اگر ہم بات کریں تو فین فالوئنگ کے حساب سے بہت ہیوج فین فالوئنگ تھی۔ صرف 5 سال کا تھا یہ بچہ جب 5 سال کی عمر میں سب سے کم عمر پاکستانی یوٹیوبر بن گیا تھا، جس کے سب سے زیادہ فالوورز تھے سوشل میڈیا پہ، 10 لاکھ سے زائد اس کے فالوورز جو ہیں وہ راتوں رات ہو گئے تھے۔ وہ ویڈیو تو آپ کو یاد ہی ہے نا، پیچھے دیکھو پیچھے دیکھو، اسی کی وجہ سے یہ بچہ راتوں رات سب کی سنسیشن بن گیا تھا، یہاں تک کہ اس کے اوپر اتنے میمز بنے تھے کہ پوری دنیا کے اندر جو ہے یہ بچہ اتنا مشہور ہو گیا تھا۔ اور اس کی وجہ سے پھر اس کا بھائی جو عمر ہے، جب لوگوں نے دیکھا کہ وہ اور بھی زیادہ کیوٹ ہے تو پھر ٹی وی چینلز میں انہوں نے شرکت جو ہے وہ کرنا شروع کر دی تھی۔ بہرحال میں آپ تمام لوگوں سے، بلکہ ابھی تک کی جو خبریں آ رہی ہیں اس کے اکارڈنگلی تو یہی ہے کہ جناب بچے کا نماز جنازہ بھی ادا کر دیا گیا ہے، اور مجھے شدید رنج اور تکلیف ہو رہی ہے۔ اور اس طرح کی ویڈیوز جب بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں تو میں ہمیشہ آپ لوگوں سے اپیل کرتی ہوں کہ جب بھی کوئی فوت ہو جائے تو اس کے لیے ایک مرتبہ دعائے مغفرت ضرور کر دیا کریں۔ آج ہم کسی کے لیے پڑھیں گے تو کل کوئی ہمارے لیے پڑھے گا۔ فاتحہ پڑھنے کے بعد کامنٹ سیکشن میں فاتحہ ڈن ضرور لکھ دیجیے گا، تاکہ مجھے پتہ چل جائے کہ اس ویڈیو کے ریفرنس سے جتنے لوگوں نے یہ دیکھا ہے فاتحہ پڑھی ہے، اور ضرور پڑھیے گا۔ اور اس کے بعد میں اب آپ سے چاہوں گی اجازت، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں نے اس کو سائن آف کیسے کرنا ہے۔ بہرحال اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔